बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हकीकत क्या है के साथ मैं हूं आगा साजिद शाह। नाज़रीन, आज बात करेंगे नैब के हवाले से। नैब के कानून में तरामीमी ऑर्डिनेंस लाया गया, एक बार फिर सदारती रेफरेंस के ज़रिए ये बिल पास करवाया गया, चोर रास्ते से लाया गया। आखिर क्या वजूहात है कि पार्लियामेंट में ये कानून नहीं लाया जा सका और ना ही आइंदा मुस्तकबिल में इस कानून के हवाले से, तरमीम के हवाले से पार्लियामेंट में इसको लाने की कोशिश या उम्मीद है। हालांकि अपोजिशन की जानिब से ये बार बार नैब को नल एंड वाइड डिक्लेयर करने और सिरे से ख़त्म करने की बात बार बार की गई। इस वक्त 3 साल के बाद देखने में ये चीज़ सामने आ रही है, हुकूमत और अपोजिशन एक पेज पर कुछ नज़र आती हैं इस हवाले से कि नैब के कवानीन सिर्फ़ और सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रही है। इस वजह से इसको ख़त्म हो जाना चाहिए या इसकी तरमीम हो जानी चाहिए। लेकिन इसके बावजूद ऐसी क्या वजूहात थी जिसकी वजह से हुकूमत को एक बार फिर ऑर्डिनेंस का सहारा लेना पड़ा और 3 साल तक इसी नैब के कानून, जिसकी बार बार अपोजिशन शोर मचाती रही कि इसको नल एंड वाइड डिक्लेयर किया जाए, लेकिन 3 साल तक इसके हवाले से कोई ऐसा काम, इसमें कोई अमेंडमेंट के हवाले से काम नहीं किया गया। लेकिन अब ऐसी क्या ज़रूरत पेश आ गई, इमरजेंसी बेसिस पे ऑर्डिनेंस लाके तरमीम की गई और आज सैफुर रहमान केस के हवाले से इससे फ़ायदा भी हासिल किया गया। और बहती गंगा में हाथ धोने के लिए साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने इस हवाले से एक एप्लीकेशन नैब में दाखिल की। 8 अरब करप्शन का जो मेगा स्कैंडल है वो नैब के दायरा कार में जो नई तरमीम आई हैं उसकी बुनियाद पर, उनकी वजूहात, उस अमेंडमेंट की वजह से ये दायरा कार में नहीं आता, इसलिए उनको बरी किया जाए। ये अलग बहस है कि उनकी एप्लीकेशन नल एंड वाइड डिक्लेयर करके वो भी खारिज की गई। इस हवाले से भी स्पेसिफिकली बात करेंगे। लेकिन सैफुर रहमान केस में जो 14 दिन का रिमांड CRPC के तहत, फौजदारी कवानीन के तहत मौजूद है एक लॉ, और नैब में 90 डेज़ का रिमांड है, लेकिन वो फ़ायदा सैफुर रहमान केस में उनको इस तरमीमी आर्डिनेंस के ज़रिए पहुँचाया गया। तो एक तरफ इस तरमीम को इस्तेमाल किया गया और एक तरफ नहीं। इस हवाले से बात करेंगे। हुकूमती कारकर्दगी के हवाले से भी बात करेंगे। महंगाई जो हुकूमत को ले डूबी, लेकिन इसके साथ साथ कुछ हालात कुछ ऐसे दिखाई दे रहे हैं कि हुकूमती जो अरकान हैं उनमें इख्तलाफ इस कदर बढ़ गया है कि वो फट कर खुल कर सामने आ रहे हैं। और आने वाला टाइम कैसा नज़र आया, क्या हुकूमत आज गुज़िश्ता एक हफ़्ते से ये सवाल सामने आ चुका है, ये उठता हुआ दिखाई दे, र्यूमर्स मौजूद हैं कि क्या हुकूमत अब इन हालात में 5 साल पूरे कर सकेगी। इस हवाले से बात करेंगे। साथ साथ बात करेंगे DGISI की जो इस वक्त तकर्री है वो एक मुअम्मा बन चुकी है और इस मुअम्मे की वजह से देखना ये है कि कोई भी मुकर्रर हो, ये रूटीन की चेंजिंग्स हैं आर्मी की, लेकिन इसके बावजूद देखना ये है कि क्या इस चेंजिंग से, इस तब्दीली से अफ़गानिस्तान जो पॉलिसी पाकिस्तान की ऑलरेडी मौजूद है उसमें कुछ चेंज आएगा। इन तमाम हवालों से आज हम बात करेंगे। प्रोग्राम में ज्वाइन किया हमें ब्रिगेडियर रिटायर्ड शाहिद जागीर साहब ने, तज्ज़ियाकार हैं, जबकि इनके साथ मौजूद हैं शाहिद महमूद मुग़ल, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और साथ साथ प्रेसिडेंट है पाकिस्तान पीपल्स लॉयर फोरम रावलपिंडी डिवीज़न के। आप दोनों मेहमानों को प्रोग्राम में वेलकम कहेंगे। सबसे पहले ब्रिगेडियर साहब आपसे जानना चाहूँगा इस हवाले से, नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से, कि नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस एक बार फिर चोर रास्ते से लाया गया, क्या वजूहात हो सकती हैं, क्या समझते हैं अपोजिशन ये शोर मचाने के बावजूद कि इसको ख़त्म किया जाए इस नैब के कानून को, क्या फिर भी इनमें इख्तलाफात मौजूद हैं? आगा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी। आई एम नॉट अ लॉयर बाय प्रोफेशन, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि जो है कि इट इज़ दोनों अपोजिशन और जो रूलिंग पार्टी है, इनमें चूँकि आपस में इख्तलाफ हैं, दोनों बैठते नहीं हैं, आपस में बात नहीं करते हैं, और स्पेशली अपोजिशन जो है कोई ऐसा मौका नहीं छोड़ती है जिसमें कि वो जो है स्पेशली जहाँ पे करप्शन और माल लूटने की बात आती है, तो अपोजिशन कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहती जिसमें कि इस चीज़ के ऊपर कोई लॉ बन सके और इस चीज़ में कोई काम कर सके। तो फिर गवर्नमेंट के पास एक यही रास्ता रह जाता है कि जी वो जो है वो जाए और
جو ہے وہ ایک آرڈیننس اس کا نفاذ کر دے. اب جو آپ کے باقی لیگل اس کے آسپیکٹس ہیں وہ میرے کولیگ جو ہے وہ زیادہ اس کو بہتر سمجھیں. بریگیڈیئر صاحب وہ درست ہے، لیکن میرا سوال آپ سے اسپیسیفک اس حوالے سے تھا، امینڈمنٹ کیا ہیں، ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے، یہ ایک تو سیپریٹ چیپٹر ہے، لیکن اس وقت جو 3 سال سے پولیٹیکل وکٹیمائزیشن بقول اپوزیشن کی جا رہی تھی، اب تو ان کی بات مانی جا رہی ہے، اس نیب قوانین میں امینڈمنٹس لائی جا رہی ہیں پراسیکیوٹر کے حوالے سے اور باقی ریمانڈ کے حوالے سے، کچھ اور چیزیں ہیں کہ کون کون سے دائرہ کار میں ان کے اختیارات آتے ہیں، میننگ دیئر بائی کچھ نہ کچھ تو فیور ہو رہی تھی اپوزیشن کی، لیکن اپوزیشن نے کیا وجوہات ہے جس کی وجہ سے صاف انکار کر دیا ان کو سپورٹ کرنے سے اس حوالے سے؟ دیکھیں وہ تو آپ کو اس میں بالکل کلیئر ہے کہ یہ جو ہے یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی اپوزیشن پارٹی اسپیشلی دونوں جو میجر پارٹیز ہیں کہ کوئی بھی ان کو ان کی کرپشن کے بارے میں مت. لا ہمیشہ بنتے ہیں اور لا امپروو ہوتے ہیں. دیٹ از دنیا پوری میں اسی طرح ہوتا ہے کہ لا امپرووز ہوتے رہتے ہیں، پھر بھی وقت کے ساتھ ساتھ ان میں لوپ ہولز ہوتے ہیں، فردر امپروومنٹ ہوتی ہے. تو یہ صرف اس لیے اس کو اپوز کر رہے ہیں بیکاز اس میں جو ہے وہ یہ نہیں چاہتے کہ اس میں ان کا نام آئے، اور یا وہ اس میں جو ہے وہ قانون کے کسی طرح بھی قانون کے دائرے میں وہ اپنے آپ کو نہیں لانا چاہتے. قانون کے دائرے میں نہیں لانا چاہتے، حالانکہ اگر یہ امینڈمنٹ آ جاتی ہے تو آنے والے ٹائم میں، کیونکہ پچھلے جواز شریف صاحب کا ہمیشہ سے بیانیہ رہا ہے کہ یہ غلطی میری تھی کہ اپنے دور اقتدار میں اس کو مجھے ختم کر دینا چاہیے تھا، لیکن آنے والے دور میں اسی بیانیے کو اگر لے کے چلے تو یہ تو ان کے فائدے کی چیز تھی، لیکن وہ اس میں حصہ نہیں لے کے، آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ غلطی کر رہی ہیں؟ جی بالکل، دے آر دا لا میکرز. لا میکرز کا کام ہی یہ ہے کہ قانون بنانا. اگر وہ قانون نہیں بنا سکتے، قانون بنانے میں مدد نہیں کر سکتے، قانون بنانے میں وہ جو غلطیاں ہیں اس کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتے ایز اپوزیشن، آئی تھنک کہ ان کا پھر پارلیمنٹ میں ہونا نہ ہونا ایک ہی بات. تو جو اتنے وہ پیسے لیتے ہیں، اتنی تنخواہیں لے رہے ہیں، پرکس اینڈ پرویلیجز وہ نہیں چھوڑتے، لیکن قانون جہاں پہ بنانے کی بات آ جاتی ہے وہاں پہ نہ تو یہ بیٹھتے ہیں، نہ وہ ڈسکس کرتے ہیں، نہ اس کو امپروو کرنا چاہتے ہیں. اچھا بھیا صاحب، ایسی کون سی ضرورت پیش آ گئی تھی؟ 3 سال تک اس کی ضرورت نہیں پیش آئی، لیکن اب ہنگامی بنیادوں پر یہ امینڈمنٹس لائی گئی، ایسی کون سی ضرورت پیش آ گئی تھی حکومت کو؟ آج تک جو ہے ایک پروسیس چل رہا ہے وہ 3 سال میں. تو آپ دیکھیں، آپ ایک قانون بناتے ہیں، اس کے سارے اینگلز دیکھتے ہیں. جب آپ وہ اس کا ایک ٹائم لگتا ہے، ایک چیز کو ایک جو ہے اس کی جب فیزیبلٹی دیکھی جاتی ہے، اس کے پروز اینڈ کونز دیکھے جاتے ہیں، اس میں اس کی امپلیکیشن دیکھی جاتی ہے، اور تب وہ آئی تھنک اس سارے میں لا منسٹری نے بہت کام کیا ہوگا. لیکن اس کا جو فائنل سٹیج ہے اس پہ آ کے آپ اس کو بالکل ریلیگیٹ کر دیں وداؤٹ ڈسکسنگ، وداؤٹ ٹاکنگ اینی تھنگ، اور اس کو صرف آپ میڈیا پہ کہتے ہیں کہ جی یہ غلط ہے، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے، جبکہ جو لوگ میڈیا دیکھ رہے ہیں ان میں سے 99% نے نہ تو نیب کا آرڈیننس پڑھا ہوگا، نہ نیب آرڈیننس میں جو امینڈمنٹ پرپوز ہوئی ہیں وہ پڑھی ہوں گی. وہ صرف ان لوگوں کی زبان سے کہنے پہ یہ سمجھ لیں گے کہ جی یہ تو غلط ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا ایک چیز اور اسی سے کنیکٹڈ بتائیے گا، اعتراض اس وقت یہ ہے کہ ایک عرصہ گزارا ہے اپوزیشن نے حکومت کے اندر، جس میں 2 بڑی پارٹیاں جیسے آپ نے نام لیا، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون ہے، تھوڑی بہت ان کو نو ہاؤ ہے. یہ ہر دفعہ آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہ کوئی گارنٹی ہے اس بات کی کہ وہ بالکل جو کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں، اور آرڈیننس لانا، آرڈیننس کی جو فیکٹریز لگی ہوئی ہیں کہ ہر روز آرڈیننس لایا جا رہا ہے، پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا، تو یہ کس طرح سے شیورٹی ہے کہ یہ جو بھی قوانین ایمرجنسی میں پاس کیے جا رہے ہیں یہ بالکل درست اور صحیح ہیں اور آنے والے ٹائم میں اس کے فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ دیکھیں